अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम आपसे एक बड़े अहम मौजू पे बात करेंगे। नाज़रीन, आज का जिसको देखो, चाहे वो ऑफिस वर्कर है, हार्ड वर्किंग है, या कोई घरेलू खातून है, या कोई वर्जिश करने वाला नौजवान है, या वैसे कोई बीमार है, तो हर बंदा आजकल कोई ना कोई एनर्जी टॉनिक या जनरल टॉनिक ढूंढने की कोशिश कर रहा है। कोई विटामिन ले रहा है, कोई फूड सप्लीमेंट ले रहा है। तो वो इतने महंगे और इतने कॉस्टली, लेकिन रिज़ल्ट जिससे पूछो कि जी कोई उससे कोई इतना अफाका नहीं हो रहा। तो उसकी वजह क्या है कि हमने इतने महंगे महंगे लेके भी उसका अगर फ़ायदा नहीं हो रहा, तो हमने कुदरती चीज़ों पे इन्हिसार छोड़ दिया। आज हम आपको एक ऐसा टॉनिक बताएंगे कि जो हर उम्र, घर के हर फर्द के लिए बेहतरीन जनरल टॉनिक होगा, एनर्जी बूस्टर होगा। उसको किसी एक्स्ट्रा चीज़ की, मल्टीविटामिन वगैरह लेने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे खजूर पे, और उसके साथ आपने क्या मिलाना है, किस तरह इस्तेमाल करना है कि वो आपके पूरे दिन के जिस्म की ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा कर सके। नाज़रीन, खजूर एंटीऑक्सीडेंट है। ये पुराने अमराज, कैंसर में बहुत मुफीद है। आंतों और मैदे के अमराज में बहुत मुफीद है। आंतों के अंदर जितने भी मुज़र सेहत बैक्टीरिया या जरासीम पैदा होते हैं, इनको हलाक करने की ये सलाहियत रखती है। आंतों के कैंसर के लिए ये बेहतरीन है। ये जरासीम कुछ खसूसियात रखती है। इसके इस्तेमाल से हड्डियों की मजबूती और हड्डियों के सेहत बेहतर रहती है। नाज़रीन, खजूर में बहुत से कारआमद मिनरल्स, विटामिन्स, फास्फोरस, पोटाशियम, कैल्शियम मौजूद हैं। नाज़रीन, खजूर आपके सेक्स के जो मसाइल हैं उनके लिए बेहतरीन टॉनिक है। अरब के जितने लोग हैं वो 4-4 शादियाँ भी करते हैं, तो उनकी बेसिक डाइट में खजूर शामिल है। इसके अलावा ऐसी ख़वातीन जो हमल के प्रोसेस से गुज़र रही हैं और वो चाहती हैं कि उनका डिलीवरी का जो प्रोसेस है वो नॉर्मल हो, ऑपरेशन से बच जाएं, तो वो खजूर का इस्तेमाल लाजमी करें। नाज़रीन, ज़चगी डिलीवरी एक कुदरती अमल है। क्या कभी आपने देखा कि किसी जानवर ने कभी कोई हॉस्पिटल में जाके ऑपरेशन से, किसी परिंदे ने ऑपरेशन से कोई बच्चा पैदा किया? सिर्फ इंसान ही ऐसा है कि जिसने अपनी कोताहियों की वजह से, नेचुरल डाइट छोड़ने की वजह से और गैर ज़रूरी चीज़ों की वजह से अपने आप को हॉस्पिटल में और ऑपरेशन की तकलीफ़ में मुब्तला कर दिया। जिस औरत के 2-3 ऑपरेशन हो जाएं, वो तो बिल्कुल एक मुस्तकिल मरीज़ा बन के रह जाती है, कमर दर्द की और बहुत से नस्वानी अमराज की। तो ऐसी औरतें, ऐसी बच्चियां, ऐसे ख़वातीन जो नॉर्मल ज़चगी चाहती हैं, नॉर्मल डिलीवरी चाहती हैं, वो खजूर का इस्तेमाल लाजमी करें। तो इंशाल्लाह देखिएगा कि वो इसकी डिलीवरी की, ऑपरेशन की तकलीफ़ से बच जाएंगी। नाज़रीन, खजूर, अगर आप 30 ग्राम खजूर लें तो उसके ग़िज़ाई अज्ज़ा पे जब हम गौर करते हैं तो इसमें 81 कैलोरीज़ होती हैं, 1 ग्राम प्रोटीन होती है, 0.1 चिकनाई होती है, 20.4 कार्बोहाइड्रेट्स हैं, 20.4 इसमें ग्लूकोज या चीनी है, 1.6 ग्राम फाइबर है और 210 मिलीग्राम पोटाशियम।
تو اتنے رچ سورسز اور ہم اس کو بھول بیٹھے ہیں، صرف اس کو رمضان تک یا افطاری تک ہم نے محدود کر لیا، حالانکہ یہ ہماری روزمرہ خوراک میں شامل ہونی چاہیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو استعمال کیسے کیا جائے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ گرم ہے اس لیے ہم استعمال نہیں کرتے۔ میرا بھائی، عرب میں سب سے زیادہ کھجور استعمال ہوتی ہے اور عرب میں گرمی بھی سب سے زیادہ ہے، تو اس میں احادیث ہیں، سرکار نے فرمایا کہ کھجور کو مکھن کے ساتھ یا ککڑی کے ساتھ یا کسی ٹھنڈی چیز کے ساتھ استعمال کر لیں۔ تو آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کے استعمال کا بہترین طریقہ کیا ہے۔ اگر سردیاں ہیں تو آپ کھجور لے لیں، اس کی گٹلی نکال کے اس کو اچھی طرح پیسٹ بنا لیں اور اس میں ڈبل شہد ملا کے مجون بنا کے رکھ لیں، اور اس کا آدھا چمچ صبح شام استعمال کر سکتے ہیں۔ 1 چمچ تک بھی، اگر جو بہت زیادہ انرجی جن کو درکار ہے وہ 1 چمچ بھی لے سکتے ہیں۔ تو اگر گرمیاں ہیں، جس طرح اب موسم چل رہے ہیں، تو اس کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ 4 سے 5 کھجوریں رات کو دودھ میں بھگو دیں یا پانی میں بھگو دیں، اس کے ساتھ 8-10 دانے آپ بادام کے بھگو دیں، اس میں آپ 2-3 دانے منقے کے ڈال سکتے ہیں، اس کے بیج نکال لینے ہیں۔ منقے کے بارے میں بھی طب نبوی میں ہے کہ یہ خون کو پیدا کرتا ہے، یہ پٹھوں کو طاقت دیتا ہے، یہ چہرے کو سرخ کرتا ہے۔ تو آپ صبح رات کو ان کو بھگو دیں، صبح آپ دودھ لیں یا جس دودھ میں بھگویا ہے اسی سمیت اس کو گرائنڈر میں ڈالیں، اس کا شیک بنائیں اور صبح یہ ناشتے میں لیں، تو دیکھیں سارا دن آپ کو ایکٹیو رکھے گا، انرجیٹک رکھے گا، آپ کو کسی ٹونک کی ضرورت نہیں رہے گی۔ یہ سب سے بہترین اور قدرتی نیچرل ٹونک ہے، جس کے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، جس کے کوئی آپ کو لمبے چوڑے پیسے نہیں خرچ کرنے پڑیں گے۔ ہمارے پاکستان میں عام یہ کھجور مل جاتی ہے، تو اس کو استعمال کریں، اپنے روٹین میں رکھیں، تو دیکھیں آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے اندر ایک نئی طاقت، ایک نئی توانائی، ایک نیا جذبہ آ رہا ہے۔ ایسی عورتیں جو گھریلو کام کرتی ہیں، تھکی تھکی رہتی ہیں اور وہ یہی شکایت کرتی ہیں کہ سستی ہے، کام کرنے کو دل نہیں کرتا، وہ 4-5 کھجوریں ڈیلی لیں تو انشاءاللہ اس کا مسئلہ بھی ان کا بھی حل ہو جائے گا۔ تو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، دوستوں میں شیئر کیجیے گا، تاکہ دوسرے بھی اس طرح کی مفید ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں۔